अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। मशरक़ वस्ता में जंगबंदी, उसके बाद अमेरिका और ईरान के दरमियान मफ़ाहमती याददाश्त पर दस्तखत और उसके बाद तकनीकी मुज़ाकरात का आगाज़। हमने देखा कि सबसे पहले इसका अगर इफ़ेक्ट कहीं नज़र आ रहा है, यानी जंग के जो असरात थे वो अब मद्दम होते जो नज़र आ रहे हैं, वो है आलमी मंडी में तेल की कीमतों की सूरत में, जो कि बतदरीज गिर रही थी। और इसी हवाले से गुज़िश्ता रोज़ ये ख्याल किया जा रहा था, बल्कि शाम गए से आपने देखा होगा कि सब ने ये कहना शुरू कर दिया कि हुकूमत वाज़े तौर पर पाकिस्तान के अंदर भी डीज़ल और पेट्रोल की जो कीमतें हैं उनमें कमी लेकर आएगी और उसकी अनाउंसमेंट भी जल्द होगी, और सब अपने अंदाजे लगाने लगे। लेकिन फिर क्या हुआ? हुकूमत की जानिब से ये कहा गया कि एक हफ्ते के लिए ये कीमतें बरकरार रखी जाएंगी। अलबत्ता लेवी पर थोड़ा सा इजाफा ज़रूर किया गया है डीज़ल और पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत के ऊपर। और अली परवेज़ मलिक साहब जो कि वफाकी वज़ीर हैं बराए पेट्रोलियम, उनकी जानिब से बाकायदा फ़िगर्स भी शेयर किए गए कि आलमी मंडी में किस तरह से तेल की कीमतें बतदरीज गिर रही हैं। और साथ ही उनका ये भी कहना था कि ना तो किसी शोबे को वो फ़ायदा पहुँचा रहे हैं, यानी तरजीह दी जा रही है, ना ही किसी शोबे पर इजाफी बोझ दिया जा रहा है। अलबत्ता अवाम के ऊपर जो बोझ डाला गया है उसके हवाले से बस यही कह देना काफ़ी था कि एक हफ्ते ये कीमतें बरकरार रखी जाएंगी। सवाल अब लोगों का यही है कि क्या वजह है कि हुकूमत तेल की कीमतें बढ़ाने में एक सेकंड नहीं लेती, लेकिन जब गिराने की बारी आती है तो इफ़ एंड बट एंड दैट्स वाई एंड बिकॉज का ज़रूर सहारा लिया जाता है। क्या जो कुछ हुकूमत ने फ़ैसला लिया वो दुरुस्त था? इसी हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ इन फोकस हैं फॉर्मर फाइनेंस सेक्रेटरी जनरल हैं अवाम पाकिस्तान पार्टी के मिफ्ता इस्माइल साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर साहब, हुकूमत ने जो आइंदा हफ्ते पेट्रोल और डीजल की कीमतों को बरकरार रखने का फैसला किया है और कहा है कि हम इशारियों का अब जायज़ा लेंगे इस पूरे वीक एंड देन दे आर गोइंग टू कम टू अ डिसीजन, क्या कहेंगे आप? देखिए, लोगों की उम्मीदें तो थी, अगरचे तवक्को न थी, लेकिन उम्मीदें ज़रूर थी कि हुकूमत जो है वो जिस तेज़ी से और जिस उजलत से इसने कीमतें बढ़ाई थी और बगैर जवाज़ के भी कीमतें बढ़ाई थी। ऑयल कंपनीज़ को मुनाफा भी दिया था। जब जब उस ज़माने में अगर आपको याद है कि 15-15 दिन में कीमतें वो बढ़ती थी, तो आपने 7 दिन में बढ़ा दी थी, जबकि माहे के तहत ऑयल कंपनियाँ जो थीं वो पाबंद थी 15 दिन तक पुरानी कीमत देने पे, लेकिन आपने फिर भी 7 दिन में बढ़ा के उनको फ़ायदा दिया। तो इस बार उम्मीद कम से कम थी कि हुकूमत जो है वो कीमत कम करेगी, लेकिन ज़ाहिर है कि वो कीमत नहीं कम की और इसके बदले डीज़ल पे कम से कम मेरे ख़्याल से 7 रुपए तक का जो है वो टैक्स मज़ीद बढ़ा दिया है। और इस वक़्त हम डीज़ल की कीमत में भी तकरीबन 100 रुपए या थोड़ा-सा उससे कम, और पेट्रोल की कीमत में भी 100 रुपए या थोड़ा-सा उससे कम टैक्स दे रहे हैं कि तकरीबन 1/3 हिस्सा जो आप पेट्रोल और डीज़ल का इस वक़्त जो दे रही हैं, 300 रुपए की अगर एवरेज ले लें, तो अगर आप 100 रुपए तकरीबन आप टैक्स में दे रहे हैं और 200 रुपए के अंदर फिर पेट्रोल की कीमत भी शामिल है, मुनाफे भी शामिल है, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ के, रिफाइनरीज़ के मुनाफे भी शामिल हैं, पेट्रोल पंप वालों के भी मुनाफे शामिल है, वगैरह वगैरह। ओहो, तो मिफ्ता इस्माइल साहब, ये मुझे बताएगा कि क्या वफाकी वज़ीर अली परवेज़ मलिक साहब बड़े मेहनती हैं और बड़े तरीके से आकर वो सब कुछ एक्सप्लेन भी करते हैं, क्या वो आज़ाद होते हैं इन फैसलों में, या उन पर भी आप समझते हैं कि प्रेशर होता है हुकूमत की जानिब से कि नहीं, अभी हमें ये रिलीफ नहीं देना? देखिए, जो लेवी बढ़ाने का फैसला होता है वो तो अली परवेज़ मलिक साहब जो है वो खुद नहीं कर सकते। वो तो मेरे ख़्याल से फाइनेंस मिनिस्ट्री भी उसमें शामिल होती है, दीगर लोग भी उसमें शामिल होते हैं, और अब तो एक नेशनल कोऑर्डिनेटर भी इसमें शामिल होते हैं। जो पहली मर्तबा मिसाल के तौर पर जो 7 मार्च को जब इन्होंने पेट्रोल की कीमत बढ़ाई थी, तो उसमें तो वो एक पूरी कमेटी बैठी थी जिसको डार साहब चेयर कर रहे थे, उसने ये फैसला किया था। राइट। फिर ये नेशनल कोऑर्डिनेटर ने ये फैसला कर लिया मार्च के एंड पे कि जिस तरह पहले डीजल की कीमत बढ़ाई जा रही थी और इंपोर्टेड डीजल के पैसे दिए जा रहे थे लोकल डीजल वालों को, वो ख़त्म कर दिया। वो बड़ा अच्छा फैसला था। और आपको याद है कि मुझ जैसे लोग काफ़ी अरसे से कह रहे थे कि इस तरह चेंज करो उसको। ये शुरू में हुकूमत नहीं मान रही थी, लेकिन फिर मान गई। लेकिन अब जो है वो ये लेवी बढ़ाने का फैसला अली परवेज़ मलिक साहब का नहीं होता है, लेकिन ज़ाहिर है कि पूरी हुकूमत का फैसला होता है। लेकिन वज़ारत
वजीर जो होता है पेट्रोलियम का या फाइनेंस मिनिस्टर का, उसको बेचारे को ये फेस तो करना पड़ता है। तो मिफ्ता साहब, आपको याद होगा कि जब एकदम से बढ़े थे तो आपने कहा था ये OMCs को इन्होंने फ़ायदा पहुंचाया है। अब जो ऑयल मार्केटिंग कंपनी और हुकूमत के दरमियान इख्तलाफात रहे और बहुत रिपोर्ट्स भी हुए, जिसमें एक रीज़न तो उन्होंने ये दी कि जो निर्ख है या ये जो कैलकुलेशन है वो ओगरा की जानिब से सही नहीं की गई। आप अग्री करते हैं, उनका गिला क्या वजह है? देखिए, सारे गिले तो आई एम श्योर कि उनके गलत नहीं होंगे, और ना मुझे उनके सारे गिले पता हैं। और मतलब खुदा ना खास्ता अगर वो ऑयल मार्केटिंग कंपनियां, पाकिस्तानी कंपनियां वो पैसा कमा रही हैं तो वो कोई बुरी बात नहीं है। जो मेरा फंडामेंटल पहला जो मसला ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के साथ की जो प्राइसिंग का था, और वो उनके साथ नहीं, मेरा तो इस शिकायत हुकूमत से, ज़ाहिर है मेरा मुकदमा तो हुकूमत के खिलाफ है, ऑयल मार्केटिंग कंपनी के खिलाफ तो नहीं है, कि सिर्फ पहली मार्च को जब आपने प्राइस अनाउंस की थी तो 15 मार्च तक की थी। तो आपने कहा कि 7 मार्च को क्योंकि दुनिया भर में कीमत बढ़ गई है और शॉर्टेज का डर है, इसलिए ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने भी ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर ली है, पेट्रोल पंप ने भी ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर ली है, कस्टमर्स को शायद पेट्रोल ना मिल सके, तो इन्होंने 7 तारीख से ही प्राइस बढ़ा दी। मैं हुकूमत को उस वक्त भी मशवरा दिया था, बिना मांगे मशवरा दिया था कि आप 7 दिन के लिए टैक्स बढ़ा दें उतना ही, 55 रुपए, और कीमत ना बढ़ाएं। तो अगर आपको मजबूरी है कि शॉर्टेज आप अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव उससे नहीं रुकवा सकती ओगरा या हुकूमत, तो आप कम से कम टैक्स के अंदर वो 20 अरब रुपया ले लें। लेकिन वो एक हफ्ते के अंदर उन्होंने 20 अरब रुपया दे दिया। जो दूसरा मुकदमा हमने किया है और जो जिसके अंदर हमने कोशिश की है, वो ये कहा था कि भाई 70% डीजल पाकिस्तान में बनता है, 30% जो है वो दरामद होता है। सही। आप दरामद शुदा डीजल की कीमत बहुत अचानक बहुत तेज बढ़ गई थी, वो अपने फार्मूले के हिसाब से जो चल रही थी उससे बहुत तेज बढ़ गई थी। तो हमने कहा कि 70% पेट्रोल हम यहाँ पे बना रहे हैं, तो आप रिफाइनरीज को दरामद शुदा डीजल की कीमत क्यों दे रहे हैं, इतना नफा क्यों दे रहे हैं? तो पहले वो 1 महीना हमसे लड़ाई करते रहे। उसके बाद जब ये नेशनल कोऑर्डिनेटर ने नंबर चेंज किए, तो अब प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी अब नोटिस ले लिया कि यार और रिफाइनरियों को 75 अरब का नफा कैसे हो गया। भाई पहले मिफ्ता इस्माइल की बात सुन लेते तो 1 महीना जो है वो आवाम को फायदा हो जाता, लेकिन बहरहाल चले, देर आए दुरुस्त आए। अब जो इस वक्त जो इन्होंने किया, ये देखें, इसमें किसी कंपनी को फायदा नहीं पहुंचा इन्होंने, तो फिर हुकूमत ने जो एक हुकूमत की पॉलिसी है कि जो भी बोझ डालना है, हुकूमत जो है वो बातें करेगी, कहेगी हमने दिल पे पत्थर रखा है, आंसू निकलेंगे, हर चीज होगी, लेकिन बोझ सारे के सारा आवाम पे होगा, चाहे वो टैक्स का बोझ हो, चाहे वो महंगाई का बोझ हो। और इस वक्त भी आप देख लीजिए कि पेट्रोल और डीजल अगर महंगा है पाकिस्तान में, तो उसकी वजह यह है कि 1/3 पैसे तो हुकूमत को जा रहे हैं टैक्स की सूरत में। या बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। और एक गिला इनका ये भी था कि जैसे अगर ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं, उनको आपने ये फोर्स किया, हुकूमत ने प्रेशर किया कि आपने कहीं भी सप्लाई का कोई मुश्किल नहीं आनी चाहिए, वो नहीं होना चाहिए जो आपने देखा कि वुज़रा हमेशा इंडिया की मिसाल दे रहे थे कि वहाँ पर कतारें थी, बांग्लादेश में थी, हमने पाकिस्तान में ये नहीं होने दिया। लेकिन फिर अगर आपने महंगे पे ये इन्वेंट्रीज रखी हुई हैं, अब अगर आप नीचे गिरा देते हैं प्राइस, तो उनको जाहिर है फायदा नहीं होगा, उनका नुकसान होगा। तो पीडीएल को तो आप चेंज कर सकते थे ना, ये तो आपके अपने हाथ में, जब चाहे बढ़ा दें, जब चाहे घटा दें। जिस दिन जंग शुरू हुई उस दिन पीडीएल डीजल के ऊपर 76 रुपए था, आज 79 रुपए है। सो हुकूमत ने कितनी सेक्रीफाइस की है वो तो हमको नजर आ गया। देखें, हिंदुस्तान ने 2% प्राइस बढ़ाई थी, 2 रुपए एक मरतबा प्राइस बढ़ाई थी, और बांग्लादेश ने 15% प्राइस बढ़ाई। बांग्लादेश जब 30-40% हम यहाँ बढ़ा चुके थे, 50%, तो बांग्लादेश ने 15% बढ़ाई थी। और उसने क्या किया कि 15% बोझ आवाम पे डाला, 15% हुकूमत ने अपनी जेब से दिया, और 15% उन्होंने कुछ ऑयल मार्केटिंग कंपनी और रिफाइनिंग कंपनीज के ऊपर बोझ डाला। हमने के सारा बोझ जो है वो ट्रांसफर कर दिया हमारी इन कंपनीज के ऊपर, अब आवाम के ऊपर। अब आप देख लीजिएगा कि जब ये और उस वक्त भी मैं कह रहा था कि देखो इतने ज्यादा प्रॉफिट्स हो गए कि ये मार्च की अपनी रिपोर्ट्स नहीं निकाल रहे, और जून की भी आप रिपोर्ट्स आएंगी तो देख लीजिएगा कि इनके कोई अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं नहीं चाहता हूं कि इनके नुकसान हो, कि किसी का नुकसान नहीं हुआ होगा। आप देखिएगा कि वो प्रॉफिट्स ही हो रहे होंगे इनके। ऑयल मार्केटिंग कंपनी इतनी समझदार है, उनको भी नजर आ रहा है कि जंग रुक गई है, तो इन्वेंट्री कम कर देते हैं, और हम अभी भी महंगी इन्वेंट्री पे बेच रहे हैं। तो सो द थिंग इज के
ہماری حکومت کا جو جھکاؤ ہوتا ہے، چاہے وہ چینی کے مل مالکان اور صارف کے بات ہو، چاہے وہ فرٹیلائزر کے مل مالکان یا صارف کسان صارف کی بات ہو، یہ یا سب چاہے وہ جو آئل مارکیٹنگ کمپنی ہو یا صارف ہو، ان کا جھکاؤ ہمیشہ جو ہے وہ کمپنیز کی طرف ہوتا ہے۔ عوام کے اوپر آپ بوجھ ڈالتے جائیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن ایک بات بتائیے گا، اتنا کوشن تو موجود ہوتا ہے نا مفتاح اسماعیل صاحب. ابھی آپ نے بجٹ کا ڈاکیومنٹ بھی دیکھا اور بہت تفصیل سے دیکھا، آپ نے اس کے اوپر کافی کامنٹ بھی کیا، پاس بھی ہو گیا. آئی ایم شیور کہ یہ سپیس تو موجود ہوتی ہے کہ اگر حکومت ہٹ لے لیتی، پہلے تو 129 ارب روپے کی سبسڈی کے حوالے سے وہ کئی روز تک کہتے رہے نا، اور لوگوں نے سمجھ لیا کہ ٹھیک ہے جی، جنگ ہو رہی ہے، آپ کی عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. لیکن اب اگر آپ ایک اپروکسیمیٹلی سوچیں تو جس حساب سے یہ قیمتیں گر رہی ہیں پاکستان میں، کیا لائک جوڈیشیسلی کیا پرائسنگ ہونی چاہیے فار پیٹرول اینڈ ڈیزل؟ دیکھیں، اس کو تھوڑا سا ایک سٹیپ بیک لیں. اوکے. کچھ حکومتیں جن کا کہ خسارہ اتنا نہ ہونا، جیسے ہندوستان کی حکومت، اگر ان کا بجٹ کا خسارہ اتنا نہیں ہوتا تو وہ ہٹ لے سکتے ہیں، تھوڑا سا قرض لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے کہ یار ہمارا یہ جو ہے ہمارا ٹیکس آ رہا تھا اس کے اوپر لے سے 25 روپے لیٹر یا 40 روپے لیٹر، اب ہم نے 40 روپے لیٹر سے اس کو کم کر کے 10 روپے لیٹر کر دیا، اور جو 30 روپے کا نقصان ہے وہ ہم کچھ عرصے تک برداشت کر لیتے ہیں، وہ ہم خسارہ کر لیتے ہیں. صحیح. اچھا، پاکستان کا کیونکہ خسارہ اتنا زیادہ ہے اور ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہیں، تو ہم مزید خسارہ نہیں بڑھا سکتے. اس خسارے کے بغیر بھی ہمارا اس سال وفاق کا جو بجٹ ڈیفیسٹ اگلے سال کا جو پروجیکشن ہے وہ 7,000 ارب روپے کا ہے، تقریباً روز کے 200 ارب روپے کا. جی. تو یہ تقریباً روز کے 20 ارب روپے کا، تو یہ ہم خسارہ مزید نہیں بڑھا سکتے. تو اب دوسری جو سوال ہوتا ہے کہ اگر خسارہ بھی نہیں بڑھانا اور ہٹ بھی لینی ہے تو پھر کیا کر سکتے ہو؟ پھر اخراجات کم کرو. لیکن اخراجات تو کم نہیں کر سکتے ہم. اب آپ دیکھیں کہ کتنی شہباز شریف صاحب نے مارچ میں 3 تقاریر فرمائیں اور بڑا انہوں نے کہا کہ ان کو عوام کا دل کا درد ہے، عوام کے دکھ کا ان کو بھی درد ہے، اور ضرور ہے، مجھے یقین ہے. لیکن جتنی بھی انہوں نے آسٹیرٹی کری، اور 6 مہینے اس ملک میں آسٹیرٹی رہی ہے فروری سے جون تک، لیکن کمال یہ ہے کہ حکومت نے جو اپنے اخراجات رکھے تھے سال کے شروع میں وہ 970 ارب روپے رہے، اور 6 مہینے آسٹیرٹی کے بعد وہ 970 سے کم نہیں ہوئے، وہ بڑھ کے 1020 ارب روپے ہو گئے. تو الٹا ہم نے اور 50 ارب روپیہ شہباز شریف صاحب کو دیا ہے اخراجات کرنے کا پچھلے سال. آسٹیرٹی حکومت کا کانسیپٹ نہیں ہے. مطلب دس از ناٹ ہاؤ دا گورنمنٹ رنس، کہ جب یہ وزراء جب جمعرات کی شام کو یا جمعے کی شام کو اپنے گھر تشریف لے جاتے ہیں تو یہ کوئی تین لوگ شیئر نہیں کرتے، یا بڑے بیوروکریٹ جو ہوتے ہیں وہ جب لاہور جاتے ہیں تو وہ 2-3 لوگ رائٹ شیئر نہیں کرتے، سب اپنے اپنی لینڈ کروزروں میں ڈال رہے ہوتے ہیں، جس کا پیٹرول باہر ہے میں اور آپ دے رہے ہوتے ہیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. اور یہ جو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ آئی جس میں 187 ارب کی 23 وزارتوں، ان کی ڈویژن اور محکموں کی مالی بے ضابطگیوں کا ذکر کیا گیا، اور کہا کہ ایکسٹرا خرچ کیے ہیں 187 ارب روپے، زیادہ استعمال کیے گئے ہیں. اور کئی جگہ یہ بھی کہا گیا کہ پارلیمنٹ سے ان اخراجات کی باقاعدہ طور پر ایک اپروول بھی نہیں لی گئی ہے. اور پھر سفارشات بھی دی ہیں انہوں نے کہ شفافیت کو برقرار رکھا جائے. یہ اس قسم کی رپورٹ کا کیا ہوتا ہے؟ یہ ردے کی ٹوکری میں چلی جائے گی؟ کیونکہ کمیٹیز تو شہباز شریف صاحب ضرور تشکیل دے دیتے ہیں کفایت شعاری سے لے کے اور ہر قسم کی انکوائری کی، but we do not get a result out of it. دیکھیں، یہ آڈیٹر جنرل کی یہ رپورٹ کوئی اس سال کی نہیں ہے، پچھلے سال 1100 ارب روپے کی نشاندہی کی تھی، میرے خیال سے 1000 ارب روپے سے پنجاب حکومت میں کی تھی، اور ہر سال یہ کرتے ہیں. لیکن آپ مجھے اگر نادیہ، میں بھی یہ 20 سال سے سیاست میں ہوں، آپ بھی بڑے عرصے سے صحافت کر رہی ہیں، آپ مجھے بتا دیجئے کبھی ایک شخص آپ کو یاد ہے کسی کو ہم نے ڈسپلن کیا ہو، کسی کو برطرف کیا ہو، یا کسی کو سسپینڈ کیا ہو بے ضابطیوں کی وجہ سے، کہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کی وجہ سے آپ کو ہم سسپینڈ کر رہے ہیں؟ یہ تو نہیں ہوتا. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ آتی ہے پچھلے سال کی، ہم اس کے اوپر 2-3 دن شوز کرتے ہیں، ایک دو اخبار کی زینت بنتی ہے، اداریے آتے ہیں، ختم ہو جاتی ہے بات. اور یہ اس سال بھی ہوگا. وہ اس سال اگر 187 ارب روپے کا ہے، اگلے سال 287 ارب روپے کا ہوگا. اور یہ تو آئی ایم ایف نے کنڈیشنالٹی بھی ڈالی تھی کہ آپ جو ہے سپلیمنٹری گرانٹس جو ہیں وہ بعد میں نہیں، آفٹر دا فیکٹ نہیں، بیفور دا فیکٹ پارلیمنٹ سے اپروو کروائیں، جو بجٹ میں اپروو نہ ہو. لیکن حکومت جو ہے وہ پھر بھی اخراجات کر رہی ہے اور آفٹر دا فیکٹ اپروو کروا رہی ہے. اور اب آپ نے بتایا کہ آفٹر دا فیکٹ بھی اپروو نہیں کروایا، کمپلیٹلی انلیگلی ایکسپینس کر دیے.
تو مجھے اب کیونکہ ظاہر ہے آپ نے بالکل درست فرمایا، جب سے ہم ہیں، جب سے ہم اسٹرکچرل ریفارمز کے بارے میں سنتے ہیں، جب سے صحافت کا آغاز ہوا، میں نے تو یہی سنا کہ ہمیں اس کی ضرورت ہے تو معیشت درست ہوگی، لیکن ہم آئی ایم ایف کو کوستے رہتے ہیں کہ انہوں نے ہماری بیلٹ ٹائٹننگ کر دی، ان کی ایسے اسٹرکٹ کنڈیشنالٹیز ہیں۔ ہائیبرڈ نظام البتہ ہمارے لیے نیا تھا، ہم نے پہلے مارشل لاء دیکھے، پھر ٹوٹی پھوٹی جمہوریت دیکھی، پھر ایک ہائیبرڈ دیکھا، پھر اب یہ دوسرا ہائیبرڈ دیکھ رہے ہیں۔ تو مفتاح صاحب، کیا ہائیبرڈ نظام معیشت کی طرف فوکس نہیں کرتے؟ جو ہائیبرڈ چلاتے ہیں وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ہاؤ وی آر ڈپلیٹنگ، اور ہمیں پھر جا کر کے ایک کشکول لے کر کے جانا پڑے گا جو کہ مشکل ہی ہوگا۔ مطلب ایک طرف ہم اتنے زبردست چل رہے ہیں ڈپلومیسی میں جس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے، تو اس کو درست کرنے کے لیے کون آئے گا؟ دیکھیں، ہائیبرڈ نظام بھی جو ہوتا ہے، اور پاکستان میں جب ہائیبرڈ نہیں بھی ہوتا، ٹو بی ویری آنیسٹ، بھی جب جس کو ہم جمہوریت کہتے تھے 2018 سے پہلے، اس نظام کے اندر بھی ہماری جو ادارے ہوتے ہیں وہ کافی چیزوں کے اندر حکومت کے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں یا کبھی حکومت سے آگے ہوتے ہیں۔ افغان پالیسی ہوئی، فورن پالیسی ہوئی، ڈیفینس کی پالیسی ہوئی، وغیرہ وغیرہ۔ اور ہائیبرڈ کے اندر بھی دیکھیں، یہ جو مثال کے طور پر لاسٹ ایئر مصدق ملک صاحب ایک چینی کی کمیٹی کے چیئرمین تھے، ان کو ہٹایا، ڈار صاحب کو بلائے، اور چینی کی کمیٹی نے ایکسپورٹ کی اجازت دے دی 6 لاکھ ٹن، جس سے کہ پاکستان بھر میں 50 روپے ایک سال تک قیمت بڑھ گئی۔ ہر پاکستانی جو تھا وہ ہر روز جب چینی خریدتا تھا تو 50 روپے زیادہ دیتا تھا، اور جو 6 لاکھ ٹن مہینے کی بکتی تھی پھر چینی پاکستان مہینے میں، اس کے 30 ارب روپے کا نفع جو تھا یا منافع جو تھا وہ 20 خاندانوں کو، 22 خاندانوں کو مل جاتا تھا۔ اب یہ جو ہائیبرڈ نے تو نہیں کیا نا یہ فیصلہ، یہ تو سیاست دانوں نے ہی فیصلہ کیا نا۔ سو گزارش یہ ہے کہ ہائیبرڈ کے اندر جو ہے نا وہ مطلب جنیوا کے اندر جب ٹرمپ سے وہ کرنا ہوتا ہے، یا 1000 مرتبہ آپ نے خود سنا ہے جو جے ڈی وینس نے کہا ہے کہ میں نے تو 3 مہینے میں جتنی فیلڈ مارشل سے باتیں کی ہیں کسی اور شخص سے بات نہیں کی، ٹرمپ سے باتیں کرنی ہیں، تو وہ کام جو ہے فورن پالیسی وغیرہ کا وہ زیادہ ڈائریکٹ وہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں، اور حکومت ایک دم بیک سیٹ لے لیتی ہے اس پہ۔ اور لیکن جو چھوٹی اکنامک پالیسیز ہوتی ہیں اس کے اندر کافی حد تک جو ہے وہ حکومت اپنی مرضی سے کام کرتی ہے۔ بجلی ہوئی، گیس ہوئی، اب تھوڑا بجلی گیس کے اندر تھوڑی سی انکارپوریٹرز تھی تو وہاں پہ بھی تھوڑا سا ہائیبرڈ آ گیا ہے۔ ایک مہینے تک اگر آپ ڈیزل کی کمپنیوں کو زیادہ نفع دیں گے تو ہوگا، لیکن یہ بات آپ کی درست ہے کہ یہ ہائیبرڈ ہمارے لیے نیا ہے، اور یہ ایک اتنا اسٹیبل نظام نہیں ہے۔ ہم نے جو دیکھا ہے کہ 2018 سے اب تک جو ہے وہ ہائیبرڈ کے اندر ایک جو ساتھی ہے اس کا جو ہے وہ وزن تھوڑا تھوڑا بڑھ رہا ہے، اور جو دوسرا ساتھی ہے اس کا جو وزن ہے وہ تھوڑا تھوڑا کم ہو رہا ہے، تو اس میں ایک دم توازن نہیں ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ کہیں یہ دن نہ دیکھیں ہم کہ پھر آئی ایم ایف سے بھی انہی کو بات کرنی پڑے، تو شاید پھر وہ کچھ درستگی کر لیں۔ وہ کرنا پڑتا ہے بیچاروں کو۔ اچھا، وہ بھی کرنا پڑتا ہے۔ اچھا، آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، آپ سمجھتے ہیں مفتاح صاحب کہ دس از دا ٹائم کہ ہم ایک انرجی ڈپلومیسی بھی کریں، بیکاز ایران کے اگر معاملات درست ہو رہے ہیں امریکہ کے ساتھ، اور ہم امید کرتے ہیں کہ پیس مسٹ کنٹینیو، اور ان کے اوپر سے سینکشنز بھی ہٹیں تاکہ ایک کمپٹیشن بھی بڑھے گا اور اس کا سب سے زیادہ فائدہ ہم اٹھا سکتے ہیں۔ از دیر اے پوٹینشیل، آپ سمجھتے ہیں، بٹوین پاکستان اینڈ ایران، جس سے وہ چیزیں جو آپ ہمیشہ ہمیں بتاتے آئے ہیں کہ جس ریجن کے حساب سے ہماری بجلی سب سے زیادہ مہنگی ہے، جب تک ہم وہ سستی نہیں کریں گے آپ اپنے ایکسپورٹس نہیں بڑھا سکتے، نہ ہی انویسٹمنٹ اٹریکٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، ایران گیس پائپ لائن کے اندر کی بڑی بات ہوتی ہے یہاں پہ، لیکن لوگ کبھی کبھی یہ بھول جاتے ہیں کہ ایران کی جیسے ہم نے جو گیس کا 2012 میں فیصلہ کیا تھا، تو معاہدہ کیا تھا 14 سال پہلے، وہ گیس بڑی مہنگی ہم نے خریدی تھی۔ خیر اس پہ ایک کلوز ہے کہ جس میں ہم کو ایک مرتبہ ری نیگوسیشن کا چانس ملے گا، لیکن ایران کی گیس جو ہے وہ بہت زیادہ سستی نہیں ہے۔ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا پرائس ہوتی ہے برینڈ کی، وہ شاید قطر کے سیکنڈ معاہدے سے بھی مہنگی ہے۔ تو ہم کو ایران کے ساتھ ٹریڈ ہو جائے پاکستان کا، ایران کے اوپر سینکشن لگ جائیں تو ہمارا بارڈر کا بہت ٹریڈ ہو جائے گا، اس پہ ہمارے بالخصوص پاکستانیوں کا جو فائدہ ہوگا وہ بلوچ پاکستانی ہوں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پورا پاکستانی قوم یہ چاہتی ہے کہ اگر ہمارے بلوچ بھائیوں کو 4 پیسوں کا فائدہ ہو جائے، وہاں پہ معیشت چل جائے، تو ہم سب بڑے خوش ہوں گے اس کے بارے میں۔ تو میں بالکل سمجھتا ہوں کہ ایران سے ٹریڈ ہونا چاہیے، اور اللہ کرے کہ ایران کے اوپر سینکشن ہٹ جائیں اور ایران بھی ایک جو ہے وہ دنیا کے اس میں آ جائے ٹریڈ کے دائرے میں۔
ईरानियों का भी फ़ायदा हो जाएगा, उनकी भी 50 साल से इकोनॉमिक ग्रोथ बेचारों की 1% से कम हुई है, पढ़े लिखे लोग हैं, बड़े कल्चर्ड लोग हैं, लेकिन उनकी भी हुकूमत ने बड़ा शिकंजा रखा हुआ है उनके ऊपर, तो वो थोड़ा अच्छा हो जाएगा और पाकिस्तान और ईरान की ट्रेड हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर हम ये समझ रहे हैं कि ये कोई गेम चेंजर हो जाएगा और इससे बहुत सारी चीज़ें हल हो जाएंगी हमारी, तो वो पाकिस्तानी जो है ना वो हर जगह एक जगह उम्मीद लगा देते हैं, कभी थरकोल पे, कभी रेकोडेक पे, कभी तरबेला डैम पे, कभी सीपैक के, गेम चेंजर हो जाएगा। गेम चेंजर एक ही है कि बच्चों को तालीम दे दो, वो हम नहीं कर पाते। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं मिफ्ता साहब, लेकिन ईरानी डीजल जो कि बलूचिस्तान में ज़रूर इस्तेमाल होता है, अगर वहाँ से हमें इंपोर्ट की इजाज़त मिले तो हमारी रिफाइनरीज उसको प्रोसेस कर सकती हैं। ईरानी डीजल जो आता है वो बलूचिस्तान के अलावा भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है पाकिस्तान भर में, साउथ पंजाब में, कराची तक आता है। और वो ज़ाहिर है कि आप जैसे फरमाया कि इसमें स्मगल होता है, लेकिन अगर इजाज़त के तहत अगर हम डील कर सकते हैं तो ज़ाहिर है फिर हम उसके ऊपर कुछ लेवी भी लेंगे, कुछ टैक्स भी लेंगे, और डीजल भी आ सकता है डायरेक्टली, और जो है अनरिफाइंड ऑयल भी, क्रूड ऑयल भी आ सकता है। क्रूड ऑयल के लिए हमारी रिफाइनरीज जो है वो ईरान का थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है अरेबियन लाइट से, इनका क्रूड ऑयल, तो हमारी रिफाइनरीज एक्चुअली ऑप्टिमाइज नहीं है, लेकिन वो हो सकती हैं। लेकिन गैस के अंदर, क्योंकि हम एक गैस जो कतर से खरीदते हैं वो पहले इनको -168 डिग्री सेंटीग्रेड पे उसको लिक्विफाई करते हैं, फिर उसको ट्रैवल करवाते हैं, फिर वो यहाँ आता है तो फिर उसको वापस रूम टेम्परेचर पे लेकर आते हैं, रीगैसिफाई करते हैं, इसके बड़े अखराजात होते हैं। तो अगर पाइपलाइन के थ्रू गैस आ जाए तो वो बड़ा अच्छा हो जाएगा पाकिस्तान के लिए, बशर्ते कि हम ईरान से एक प्राइस निगोशिएट भी कर लें और जो ईरान हमारे ऊपर क्लेम कर रहा है वो क्लेम वेव ऑफ करते हैं। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल फॉर बीइंग विद द शो। इसी के साथ प्रोग्राम में ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो हुकूमत से भी यही सवाल करेंगे कि क्या वजह है कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में आवाम को रिलीफ नहीं दिया गया, बल्कि इस बोझ को जब बढ़ाना होता है तो उसमें एक सेकंड नहीं लिया जाता, उठाते वक्त इस बोझ को बड़ी मुश्किलात होती हैं।